आजाद डिजिटल के तमाम देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मल्टीपल स्टोरीज के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। पहली खबर, अच्छी खबर, जैसे कि आपने देखा कि आज नोटिफिकेशन जो चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस की तैनाती जो होगी है फील्ड मार्शल हाफिज सईद आसिम मुनीर की, जिस हवाले से मनफी प्रोपेगेंडा किया गया, एक हिजान की कैफियत बर्पा करने की कोशिश की गई और ये बाय डिजाइन फेक न्यूज का बाजार गर्म किया गया। कुछ तबसरे किए गए ऐसे जो मुकम्मल यानी झूठ पर मबनी थे, मन घड़त थे, लेकिन जो सच है वो सामने आ गया। आज वो लोग जो नित नई कहानियां घड़ रहे थे, जो गला फुला फुला कर ऐसी जो है वो जहर उगल रहे थे, आज उनके मुंह के ऊपर अमली जो है थप्पड़ रसीद हो गया है। आप ये देखें कि एक डिजाइन के तहत जो है वो ये साजिशें रचाई जा रही हैं। मुसलसल इस हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ट्विटर हैंडल बकवास कर रहा था, उस हवाले से कि वर्दी कब उतारेंगे, फलां क्या करेंगे, इस तरह की गुफ्तगू कर रहे थे, एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को इस्तेमाल कर रहे थे। और ये जो काम उन्होंने किया, इससे उन्होंने क्या हासिल किया? उन्होंने सिर्फ अपने मुंह के ऊपर जो है वो स्याही मली है, अपना जो गंदा चेहरा है वो वाजे किया। और एक हफ्ता पहले से अगर मैं बात करूं तो इस किस्म की यानी ये जो फेक न्यूज फैक्ट्रीज थी, ये इन्होंने अपनी प्रोडक्शन फुल स्विंग पर शुरू कर दी थी। और फिर देखेंगे जिस तरीके से हर बात इनकी अल्लाह ताला के हुक्म से झूठी साबित हुई, हर इनकी साजिश जो है वो नाकाब हुई और ये पिट गए। अब ये देखें कि आज जो फील्ड मार्शल हाफिज सईद आसिम मुनीर हैं, वो बतौर चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस ना सिर्फ उनकी तैनाती हो चुकी है, बल्कि जो एयर चीफ हैं ज़हीर बाबर सिंधु, उनकी भी यानी मार्च 2026 से लेकर मार्च 2028 तक उनकी एक्सटेंशन का नोटिफिकेशन भी निकल चुका है। और ये अल्हम्दुलिल्लाह ये दोनों जो है वो विनर्स ऑफ मार्का हक हैं। इनकी वजह से पाकिस्तान ने अपने से कई गुना बड़े मुल्क को जेर किया। आज एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस भी होगी। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी साहब आज ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। और इस वक्त जब मैं आपसे बात कर रहा हूं तो अगर मैं बात करूं तो पिछले एक हफ्ते से और आज के दिन तक जो बहुत से अफसरान उनसे मेरी बात हुई, वो बड़े जो है वो इस पर ऑफेंड हैं कि जिस किस्म का मनफी प्रोपेगेंडा किया गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से। और आपके सामने ही है कि जिस तरीके से बाय डिजाइन ये लोग इंडियन चैनल्स पर गए और फिर एक फॉरेन मीडिया पर जाकर जिस तरीके से जहर उगला पाकिस्तान के खिलाफ, अफवाज पाकिस्तान के खिलाफ, और पाकिस्तान की अफवाज के जो सिपह सलार हैं हाफिज सईद आसिम मुनीर शाह, उनसे मुतल्लिक। तो आज वक्त तो वैसे एक हफ्ता गुजर गया, जिस तरह हमारा सियासी लोग जो हैं वो फौरन जो है वो जवाब देते हैं, लेकिन आज जो DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी उसमें अफवाज पाकिस्तान का जो मिजाज है, इस वक्त जो टोन होगी वो बड़ी वाज़ेह हो जाएगी। वो बता देगी कि किस हद तक उन्होंने जो है वो मुल्क दुश्मनी किया। अब बुनियादी मकसद क्या था इसका? मकसद ये था कि अफवाज पाकिस्तान के अंदर बद एतमादी जो है वो पैदा करने की ये साजिश रचाई गई। और ये इसका मकसद जो है वो प्रोपेगेंडे के जरिए रियासत पाकिस्तान को कमजोर करना था। ये तासुर देना था कि खुदा न खास्ता पाकिस्तान के अंदर जो अफवाज हैं उनके अंदर रैंक्स एंड फाइल्स में जो है कोई इख्तलाफ है। ये ऐसी बातें अफवाज पाकिस्तान में होती नहीं है, चाहे वो पाक फौज है, चाहे वो एयर फोर्स है, चाहे वो बहरिया है, क्योंकि ये जो साजिश रचाई गई थी ये रियासत पाकिस्तान को कमजोर करने के लिए साजिश थी। तो आज DGISPR जो अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे, इसमें जो रियासत पाकिस्तान का जो जवाब होगा वो जवाब दिया जाएगा और ये भरपूर जवाब होगा। और जो इस वक्त एक मिजाज है, इस वक्त जो मूड है इस वक्त अफवाज पाकिस्तान के अंदर, उनकी जो अक्कासी करेगा DGISPR की जो आज प्रेस ब्रीफिंग है। इस हवाले से एक चीज और दूसरा आप ये देख लें कि एक साजिश है जो कि एक अरसे से जारी है। जैसे शहबाज गिल ने ARY के ऊपर जो है वो एक बीपर दिया था, जिसके बाद ARY के लिए भी मुश्किलात खड़ी हो गई थी, अगर आपको याद हो। तो ये आज की बात नहीं है, ये इनका बाय डिजाइन जो है इस किस्म की
یہ تفریق ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں رینک اینڈ فائل کے اندر، لیکن الحمدللہ یہ ایک پاک فوج کی ہسٹری ہے. جس کسی نے یہ سازش کی ہے اس نے ذلت اور رسوائی اپنے نام کی ہے، اور جو بھی یہ سازش کرتا ہے اس سازشی عنصر کو ہماری افواج جو ہے وہ سپیر نہیں کرتی. اور یہ چاہے وہ انڈیا ہے، چاہے وہ بیرونی ہے، چاہے وہ اندرونی کوئی جو ہے وہ ایسا سیکشن ہے جو یہ کوشش کرتا ہے، تو پھر اس کا بھرپور اور منہ توڑ جواب جو ہے وہ دینا ہماری افواج کی روایت ہے. سو لہٰذا آپ کو میں یہ کہوں گا کہ آج کی جو پریس کانفرنس ہے ڈی جی ایس پی آر احمد شریف چودھری کی، اس میں کلیئرٹی کے ساتھ، بالکل مکمل ایبسلوٹ کلیئرٹی کے ساتھ ریاست پاکستان کا جو اس وقت مزاج ہے وہ آپ کے سامنے آئے گا، اور جو جواب دینا ہے اس سازش کے خلاف اس کا جواب بھی آپ اور میں، ہم سب جو ہے وہ انشاءاللہ بڑا واضح اور دو ٹوک انداز میں ہمیں سننے کو ملے گا. اس میں جو بیرونی ہاتھ ہیں، جو ان کے سہولت کار ہیں، ان کے لیے بھی پیغام ہوگا، اور جو بیرونی سازش کے اہلکار بن کر پاکستان کو اندرونی طور پر کمزور کرنے کی سازش رچا رہے ہیں، جو یہ گھناؤنا کھیل کھیل رہے ہیں، انشاءاللہ ان کے لیے بھی جو ہے نا وہ تسلی بخش جو ہے وہ جواب ہوگا، اور ان کی تشفی ہو جائے گی. ایسا نہیں ہے، یہ کوئی بنانا ریپبلک نہیں ہے، یہ 25 کروڑ عوام کی قوم ہے، اور جس کی جو افواج ہیں وہ دنیا کی بہترین افواج ہیں، اور دے آر سیکنڈ ٹو نن ان دا ورلڈ. اور اس ریجن کے اندر اپنے سے 5 گنا بڑے ملک کو، جس کا تقریباً 10 گنا زیادہ جو ہے وہ بڑا ڈیفنس بجٹ تھا، اس کو زیر کر کے دکھایا ہے. اور اس کے مقابلے میں اگر ہم بات کریں تو ایران 35 ارب ڈالر کا اس کا دفاعی بجٹ ہے، لیکن دیکھیں جب اس کا ایشو ہوا تو وہ کتنا کمزوریاں اس کی واضح ہوئی. لیکن الحمدللہ پاکستان نے اپنی سپریمیسی ظاہر کی انڈیا کے سامنے اور دنیا کے سامنے، اور تبھی پریزیڈنٹ ٹرمپ جو ہے وہ فیلڈ مارشل کی تعریفیں کرتے ہوئے نہیں تھکتے. تو یہ جو سازشی عنصر ہے، یہ لوگ یہ اپنی یعنی حقیقت جو ہے وہ واضح کر رہے ہیں. ان کی حقیقت یہی ہے کہ یہ سازشیں جو ہے وہ سازش کے بیج بو سکتے ہیں، لیکن یہ سازش کا جو بیج ہے یہ کبھی جو ہے وہ مضبوط نہیں ہو سکتا، کبھی تناور درخت نہیں بنے گا، کبھی ان کو کامیابی حاصل نہیں ہوگی. تو انشاءاللہ ناکامی اور رسوائی انہوں نے اپنے نام کرنی ہے، ذلت اور رسوائی ان کا نصیب بن چکا ہے، اور آنے والے دنوں میں جو انتشاری لوگ ہیں ان کی مشکلات میں مزید اضافہ ہوگا. میں صرف اتنی بات کروں گا کہ جو 9 مئی تھا، 9 مئی بھی بیسیکلی ایک سازش تھی، اور ابھی بھی حالیہ دنوں میں جو کچھ ہوا یہ بھی اس سے کی کنٹینیویشن تھی. اور 9 مئی والوں کی سزائیں جو ہے وہ انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں جب ان کو سزائیں ہونی ہیں، اور انشاءاللہ جو اس مرتبہ سازش رچانے والی جو عناصر تھے ان کو بھی کیفر کردار تک پہنچنا ہے. بہرحال جی ڈی جی ایس پی آر کی آج پریس کانفرنس میں جا رہا ہوں، اور انشاءاللہ آپ دیکھیے گا کہ جس کلیئرٹی کے ساتھ ریاست پاکستان کا جواب آئے گا، جس کلیئرٹی کے ساتھ ان سازشوں کو بے نقاب کیا جائے گا، وہ جو ہے وہ ان کے لیے بھی ایک عبرت ہوگی، آئندہ کے لیے ایک ان کے لیے سبق ہوگا. ناظرین ابھی یہی تفصیلات ہیں جی، انشاءاللہ پریس کانفرنس کے بعد دوبارہ آپ کے ساتھ مخاطب ہوں گا. اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ.